मेरी तरफ से आप सबको सलाम। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें ताकि हम दुनिया तक राह हक की बातें पहुंचा सकें। दुनिया पर हुक्मरानी के लिए बुरी रूहों और शयातीन पर मुश्तमिल कारिंदे मसरूफ़ अमल रहते हैं। अगर कादरे मुतलक खुदा ये दिखाने के लिए आपकी आंखें खोले कि तारीकी की कुव्वतें किस तरह इंसान के खिलाफ कार्रवाइयाँ करती हैं तो आप उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे और ना आसमान को चैन लेने देंगे जब तक खुदा आपकी ज़िंदगी में अपना नूर कायम ना कर दे। तारीकी की ये कुव्वतें हफ्ता में 7 दिन 24 घंटे काम करती हैं और आराम नहीं करती। शैतान का बुनियादी काम या मकसद चुराना और हलाक करना है। शैतान का इस बात में कुछ नहीं चाहता कि आपको सारी दुनिया हासिल हो जाए और आप अपनी ज़िंदगी हमेशा की तारीकी के आगे हार जाएं। शैतान तो किसी एक जान से भी दस्त बरदार नहीं होता। तारीकी की कुव्वतें किसी भी वक्त सरगर्म हो सकती हैं और उनका इंतहाई मजबूत रूहानी निज़ाम है। अर्ज़ खुदावन और उसकी कुदरत के ज़ोर में मजबूत बनो। खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सको, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है बल्कि हुकूमत वालों और अख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरीयत की उन रूहानी फ़ौजों से जो आसमानी मकामों में हैं। ज़िंदगी इन कुव्वतों की वजह से कशमकश में है जो हमें अपनी खुली आँखों से दिखाई दिए बगैर कार्रवाइयाँ करती है। ये जंग जिस्मानी नहीं मादी दुनिया में ज़ाहिर करने के लिए उसकी मंसूबा बंदी रूहानी आलम में होती है। यहाँ हमें जिस मुश्किल का सामना है वो ये है कि हमें किसी तरह का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि तारीख मकामात पर बदी की कुव्वतें हमारे खिलाफ क्या कर रही हैं। तारीख दुनिया में बदी की मजलिस हर वक्त जारी रहती है। उसका वाहिद हाल ये है कि मसीह के सब हथियार पहनकर दानिशमंदी का मुजाहरा करें। आपका कोई करीबी दोस्त भी आपकी ज़िंदगी के खिलाफ बदी का कारिंदा हो सकता है। ईमानदार होते हुए आप जिस्म की हालत में चलकर कामयाब नहीं हो सकते, इसलिए सिर्फ यीशु मसीह आपका बेहतरीन दोस्त है। यूहन्ना की अंजील 10:10 के मुताबिक शैतान या इब्लीस के 3 बुनियादी काम हैं। वो आपसे खुदा का फजल चुरा लेता है, आपकी सोच और दानिश को इस तरह मार देता है कि आपको गुनाह की बहुत ज़्यादा आदत हो जाए और आप खुदा की तहकीर करने के बाद उस पर ईमान ना लाएं और उसका जलाल ना देखें। नेज़ वो आप पर तज़लील लाकर आपको हलाक करता है। इब्लीस कभी भी लोगों को हलाक करने से बाज नहीं रहता। मसीही ज़िंदगी हमारे दुश्मन शैतान के साथ एक जंग है जो इब्लीस कहलाता है। शैतान एक हकीकत है, ज़िंदगी पर काबिज़, ज़हीन, कुव्वत इरादे और एहसासात का मालिक है। ताहम शैतान एक रूह है और उसके पास इंसानी बदन नहीं है। मत्ती 4 की 1 से 11 के मुताबिक यीशु का सामना एक हकीकी मखलूक, हकीकी दुश्मन से था जो कि निहायत शातिर और अय्यार दुश्मन था। याद रखिए कि शैतान अपने कारिंदों समेत एक हकीकत है, इसलिए अपने आप को खुदा के ऐन सामने रखें ताकि दुश्मन के साथ लड़ाई कर सकें।
اپنے دشمن کو کبھی کمتر نہ جانے۔ ایک اچھے مسیحی سپاہی کو جاننا چاہیے کہ اس کا دشمن کون ہے اور اسے اس کی طاقت اور کمزوریوں کا علم بھی ہونا چاہیے۔ اگر ہم تاریکی کی بادشاہی کے خلاف بڑی کامیابی چاہتے ہیں تو ہمیں جاننا چاہیے کہ شیطان کون ہے، اس کے اتحادی کون ہیں، ان کی قوتیں اور ان کی کمزوریاں کہاں ہیں، ان کی کارروائیوں کے علاقے اور ان کی حکمت عملی کیا ہے۔ اس عمل کے ساتھ ہم ان کی کارروائیوں کے لیے جوابی حکمت عملی تیار کر سکتے ہیں۔ افسیوں 6:12 ایمانداروں کو شیطان کی بادشاہی اس کے کارندوں، ان کے منفرد کردار اور تاثیر کے درجات کی بابت شعور دیتی ہے۔ تاریکی کی بادشاہی کا سرغنہ سابق مغرب فرشتہ شیطان ہے، جو خدا کا اور اس طرح کی نیکی کا حریف ہے۔ شیطان ہر ایک اچھی چیز کی مخالفت کرتا ہے کیونکہ اس میں ہر وقت بدی رہتی ہے۔ زکریا 3:1 شیطان تاریکی کی بادشاہی میں سرغنہ اور بدی کے اعلیٰ اہلکار کی حیثیت سے حکمرانی کرتا ہے۔ حکمران یعنی اختیار والے شیطان کی بادشاہی کے صف اول کے کارندے ہیں۔ ان کا منصب شیطان سے دوسرے نمبر پر ہے۔ یہ شیطان کے ماتحت کام کرنے والے اعلیٰ اختیار کے حامل حکمران ہیں، جو شیطان کی طرف سے دی گئی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے شیطانی قوتوں کو اختیار دیتے ہیں۔ وہ بدی کی قوتوں سے کڑی نگرانی میں کارروائیاں کرانے کے لیے نظام الاوقات بتاتے ہیں۔ حکمران شیطان کی بادشاہی کے شہزادے ہیں، جنہیں ملک و اختیار حاصل ہے۔ وہ سیاسی حلقوں میں کام کرتے ہیں۔ وہ دنیا کے رہنما اور وزراء کو فیصلے کرتے وقت زیر اثر رکھتے ہیں۔ بلا شبہ وہ خطرناک ہستیاں ہیں، مگر یسوع کے خون کے وسیلہ ان پر غالب آیا جا سکتا ہے۔ تاریکی کی بادشاہی میں دوسرے نمبر پر اس دنیا کے تاریکی کے حاکموں کو اختیار حاصل ہے۔ یہ ایسی روحیں یا شیاطین ہیں جو جادوگری، شیبت بازی، بت پرستی وغیرہ کو پروان چڑھاتی ہیں۔ ان کا مقصد آدمیوں کو روحانی تاریکی میں رکھنا ہے۔ یہ مضبوط شیطانی قوتیں ہیں جن کا بنیادی اور مرکزی مقصد انسان کو الجھن میں رکھنا اور یہ کوشش کرنا ہے کہ ممکنہ حد تک تمام لوگوں کو تاریکی میں رکھ سکے۔ آخری شیطانی کارندے بدی کے روحانی لشکر ہیں جو آسمانی مقاموں پر ہیں۔ یہ ایسی بری روحیں اور شیطان ہیں جو نورانی فرشتوں کے بھیس پہ مذہبی تجربات کے حامل حلقوں پر حملہ آور ہوتے ہیں اور لوگوں کو سچائی اور پاکیزگی سے نکال کر انہیں جرائم اور بدی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جیسا کہ ان کے نام سے ظاہر ہے، یہ بہت بری روحیں ہیں جو لاتعداد لوگوں کو فریب دیتی ہیں تاکہ وہ جھوٹے مذاہب کے رہنماؤں کے ہتھے چڑھ جائیں۔ یہ آنکھیں کھول دینے والی حقیقت ہے کہ متعدد ایماندار جھوٹے نبیوں اور دولت کی فریبانی کی منادی کرنے والوں کے سامنے ڈھیر ہو چکے ہیں۔ آمین۔